बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का मौजू आसमानी आफात क्यों आती है। सब लोगों को पता है कि आसमानी आफात उस वक्त आती है जब मुसलमान बेहयाई के कामों पर चल पड़े, जब मुसलमान अल्लाह का कहना मानना छोड़ दे, जब मुसलमान मजलूमों के ऊपर जुल्म डालना शुरू कर दे, तो फिर आसमानी आफात आती है, फिर जलजले आते हैं, फिर आसमान से पत्थर बरसते हैं, फिर लोगों के अंदर कदूरतें बढ़ जाती हैं, आपस के अंदर नफरतें बढ़ जाती हैं। तो अल्लाह ताला ने कुछ निशानियां बताई कि आसमानी आफात ज्यादा उस वक्त आएंगी कि जब मजलूमों के ऊपर जुल्म ढाया जाएगा, जब गरीबों को दबाया जाएगा, जब किसी आवाज देने वाले की आवाज और गला दबा लिया जाएगा। आसमानी आफात उस वक्त ज्यादा आएंगी। तो अल्लाह ताला ने आसमान से फिर ऐसे लोगों के लिए आफात रखी हैं, उन आफात के अंदर वो मुब्तला हो जाते हैं, फिर भी अल्लाह का उनके ऊपर खौफ नातारी नहीं होता, उनके दिल नहीं डरते, क्यों ना कि वो बेहिस हो चुके होते हैं। अल्लाह ताला ने मजलूमों के लिए जमीन के ऊपर अजर रखा हुआ है कि जो किसी जालिम, किसी मजलूम के ऊपर जब जुल्म डालता है तो फिर अल्लाह ताला उसे झंझोड़ते जरूर है कि अल्लाह की लाठी बेआवाज है। अगर तुम्हारे पास कोई ताकत मौजूद है जिसकी वजह से तुम किसी गरीब को कुचल लो, तो फिर अल्लाह ताला ने उस गरीब को जजा देने के लिए आसमानी आफात रखी हुई है। उनमें से 12 आफात मैं आपके साथ शेयर करूंगा, छोटा छोटा सा उसका पॉइंट बताऊंगा कि यानी ये किस तरह है और इसका मकसद क्या है। मैं तिरमिजी की हदीस लेकर आया हूं कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसमानी आफात उस वक्त ज्यादा आएंगी जब माले गनीमत को घर की दौलत समझा जाने लगेगा। क्या ऐसे बात नहीं है? माले गनीमत को घरों की अब दौलत समझे जाना लग पड़ता है। अमानतें दबा ली जाएंगी, किसी के पास अमानत रख दी जाए तो वो उसे दबा लेते हैं। वजह क्या है कि अमानत हमेशा उसके पास रखाई जाती है जिसको हम समझते हैं ये ईमानतदार है, ये दयानतदार है, और हम इसके पास अमानत रख लेंगे, हमारी अमानत महफूज हो जाएगी, हमें चोर इस तरह के लोगों से हमारी अमानतें महफूज रहेंगी। और जब वो समझता है उसकी अमानत मेरे पास है, मैं उसके ऊपर कब्जा करके बैठ जाऊं, फिर आसमानी आफात नाजिल होती है। तीसरा पॉइंट, ज़कात को ताउन और बोझ समझा जाएगा। जब ज़कात देने की बारी आएगी तो लोग समझेंगे ये फलां ऐवे फिरता है मेरे पीछे, मेरे तो पैसे कम हो जाएंगे अगर मैंने अल्लाह की राह के अंदर ज़कात दे दिया। ज़कात को बोझ समझा जाने लगेगा। क्या हमारे माशरे के अंदर आज ये खूबी मौजूद है कि नहीं, आप मुझे जरूर बताइएगा। फिर इल्म, दीन जो भी है वो दुनिया के लिए सीखा जाएगा, दुनिया को दिखाने के लिए। अगर मैं पीएचडी कर लेता हूं तो मैं दुनिया को दिखाने के लिए कर रहा हूं, ना कि अल्लाह की रजा के लिए कर रहा हूं कि मैं उम्मत मुहम्मदिया के साथ वो चीजें शेयर करूं जो उनके पास उतनी कीमत मौजूद नहीं, कि उन्होंने वो वहां तक इल्म नहीं हासिल किया जो मुझे अल्लाह ने तौफीक दी, मैंने इल्म हासिल कर लिया, या मुझे कोई भी किसी भी हदीस के अंदर अबूर हासिल है वो मैंने दुनिया के लिए हासिल किया, कि दुनिया कहे कि फलां के पुत्र के ताई के बेटे के चाचे के मामे ने आज इल्म हासिल कर लिया है, यानी ये दुनिया के लिए इल्म हासिल करेंगे। फिर इंसान अपनी बीवी को इताअत करेगा और अपनी माँ को यानी वो उसकी नाफरमानी करेगा। ये सबसे बड़ा पॉइंट है कि माँ को पीछे फेंक दिया जाता है और कल के आने वाली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, बीवी बहुत ज्यादा अहमियत रखने वाली हो जाती है। और जो माँ है जिसने पाला पोसा संभाला, जिसने यहाँ तक किया कि वो बीवी को संभाल ले, उसको पीछे फेंक दिया जाता है, यानी कल के आने वाली ज्यादा अहमियत के हामिल हो जाती है। उसके बाद इंसान दोस्त को करीब करेगा
اور باپ کو ناراض کرے گا، یعنی باپ کو دور پھینکے گا، دوست کو زیادہ اہمیت دے گا اور باپ کو کم اہمیت دے گا۔ اس کی وجہ کہ دوست کے پاس جب وہ جاتا ہے، دوست اسے کسی بھی بے حیائی کے کام سے نہیں روکتا، باپ اسے بے حیائی کے کاموں سے روکتا ہے۔ اصل وجہ یہی ہے کہ دوستوں کو زیادہ رسپیکٹ دی جائے گی اور باپ کی نافرمانی کی جائے گی، پھر آسمان سے زلزلے آئیں گے، پھر آسمان سے پتھر برسیں گے، آسمان سے آفات آئیں گی، پھر آسمان سے اللہ تعالیٰ اپنا عذاب بھیجیں گے اپنے بندوں کو بتانے کے لیے، جھنجھوڑنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ یہ ضرور بتائیں گے کہ آپ میری دوبارہ اطاعت کرنا شروع کر دو، آپ واپس آ جاؤ، ابھی کچھ بھی نہیں بگڑا۔ پھر مسجدوں کے اندر شور و غل ہونا شروع ہو جائے گا۔ آج مسجدوں کو نعوذ باللہ، مسجدوں کے اندر کیا کچھ نہیں ہوتا، مسجدوں کے اندر جو کچھ ہوتا ہے آج کل ہماری مسجدوں میں ہو رہا ہے۔ مسجدوں کے اندر شور و غل اتنا عام ہے جس کا کوئی حد نہیں، جس کی کوئی بیان نہیں کر سکتا۔ مسجدوں اللہ کا گھر ہے اور ہم نے اسے شور و غل کی محفلیں بنایا ہوا ہے۔ پھر قوم کی قیادت فاسق لوگ کریں گے، فاسق و فاجر لوگ کرنا شروع کر دیں گے۔ کیا یہ اس ٹائم ہمارے حالات ایسے نہیں ہیں؟ جیسی قوم ہوگی ویسے حکمران ہوں گے۔ آپ لوگوں نے یہ بات سنی ہوئی ہے، کیا ہم نے وہ سچ ہوتے ہوئے نہیں دیکھا کہ غریب جس کے گھر ایک وقت پکنے کی روٹی نہیں ہے، اور امیر جسے خریدنے کے وقت، کسی چیز خریدنے کے وقت تنگی محسوس نہیں ہوتی؟ کیا ایسا وقت نہیں آ چکا؟ پھر آسمانی زلزلے، آسمانی آفات نہ آئے تو کیا ہو؟ آگے گانا گانے والی عورتیں اور موسیقی گانا بجانے والا کا سامان کثرت سے بیچا جائے گا۔ آج کسی بھی یونیورسٹی کا میں نام ہائی لائٹ نہیں کروں گا، لیکن ہر یونیورسٹی کے اندر، چاہے وہ قرآن کے نام پر کیوں نہ بنی ہو، اس کے اندر گٹار کی کلاسیں ہوں گی، ڈرم کی کلاسیں ہوں گی، ہر کلاس ہوگی۔ یہ اس لیے کلاسیں کرواتے ہیں کہ ہمارا نوجوان کہتے ہیں کہ امریکن لوگ یہاں پہ گٹار بجا بجا کر آ گئے، کیوں نہ ہم کنجروں کی طرح گٹار بجا بجا کر ہم بھی وہاں پر پہنچ جائیں۔ کیسے ہم لوگ کام کرتے ہیں۔ میں نے یہ چیزیں ہائی لائٹ کی ہیں، مجھے بھی پتا ہے کہ مجھے یہ تنقید کا نشانہ بنایا جائے گا کہ میں عالم بن رہا ہوں، یہ بن رہا ہوں، وہ بن رہا ہوں، مولویوں والے کام کر رہا ہوں۔ میں کوئی عالم نہیں، نہ میرے پاس کوئی اتنا علم ہے، لیکن مجھے اس معاشرے کا اس نگاہ تک پتا ہے جس کا گھر بیٹھی عورت کو نہیں پتا، یا باہر چلتے پھرتے نوجوان کو نہیں پتا۔ مجھے اس وقت تک ایسے معاشرے کے نوجوانوں کے بارے میں پتا چل چکا ہے، ایسے یونیورسٹیز، ایسے کالجز کے بارے میں پتہ چل چکا ہے جو بے حیائی کو فروغ دیتے ہیں، جو اسلام کے نام پر بنتے ہیں، جو اسلام کے نام پر اپنے پمفلٹ چھپواتے ہیں، لیکن بے حیائی وہاں پر عام ہے۔ اب کسی بھی یونیورسٹی میں چلے جائیں، وہاں پر کنسرٹ ہوں گے، وہاں پر بے حیائی عام ہوگی، ہماری عزتیں وہاں پر ناچ رہی ہوں گی۔ ایسا نہیں ہے تو آپ مجھے بتائیں کہ ہماری عزتیں ان یونیورسٹیز کے اندر جہاں پر ہم تعلیم دینے بیچتے ہیں، وہاں پر وہ عزتیں نہیں وہاں پہ اچھلتی تو ہم اور کیا کرتے ہیں؟ ہمیں بتایا جائے وہ تعلیم ہی کیا جو سر سے دوپٹہ اتروا دے، وہ تعلیم ہی کیا جو نماز روزہ اور اسلام سے ہٹ کر ہو، وہ تعلیم ہی کیا جو ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے ہٹ کر ہو۔ اس تعلیم پر ہم لعنت بیچتے ہیں، کیوں نہ کہ ایسی تعلیم کسی نے بھی حاصل نہیں کی۔ اور مجھے اس بات کا علم ہے، مجھے تنقید کا نشانہ بنایا جائے گا، مجھے لوگ مذاق کریں گے کہ آپ کو امریکن لوگوں کا نہیں پتا، آپ دنیا کے اندر جی رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ ہماری جو امریکن لوگ ہیں، جاپنیز لوگ ہیں، ہم سے 100 سال زیادہ آگے جی رہے ہیں۔ ان کی وجہ کیا؟ کہ وہ گٹار بجاتے ہیں، موسیقی والے کام بیچتے ہیں، یہ بانسریاں، یہ ڈرمز، یہ اس طرح کے بے حیائی والے کام کرتے ہیں، وہ اس لیے ہم سے 100 سالہ آگے ہیں۔ پھر میں آپ کو بتا دوں، انسان شر سے بچنے کے لیے اس کی عزت کی جائے گی، یعنی شر سے بچنے کے لیے کسی جاہل کی عزت کرنا پڑے آپ کو۔ ایسے کام ہوں گے، ایسے نہیں کام ہو رہے تو آپ مجھے بتا دیں۔ شراب سرے عام پی جائے گی، کیا شراب کے آپ کو اڈے نہیں نظر آتے؟ بڑے بڑے ریسٹورنٹ جہاں پر ہماری حکومتوں نے انہیں سرٹیفکیٹ دیے ہوئے ہیں کہ وہاں پر وہ شراب کے اڈے کھول سکتے ہیں، وہاں پر وہ شیشہ بیچ سکتے ہیں اور شیشہ پلا سکتے ہیں، ہماری نوجوان نسل آئس پی سکتی ہے اور وہاں پر آ کر خرید بھی سکتی ہے۔ کیا ہم لوگوں نے نہیں دیکھا؟ اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہماری قوم گندی ہے، ہم گندے ہیں، ہمیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے، معاشرہ بڑا بگڑ چکا ہے، کیونکہ ہم معاشرے کا حصہ ہیں۔ ہم خود کو سدھاریں گے تو سیدھے ہوں گے۔ ہم دوسروں کے اوپر تنقید کرتے ہیں، جو اپنے گریبان کے اندر سانپ چھپ کر بیٹھا ہے، کیا ہم نے کبھی اس کے اوپر غور و فکر کیا؟ کیا ہم نے دیکھا کہ اس کے اندر ہم نے کیا کام کیے ہیں؟ پھر امت کے بعد آنے والے لوگ امت کے پہلے لوگوں کے اوپر تنقیدیں کریں گے،
क्या ऐसी बात नहीं है कि हम आज के पैदा होने वाली यंग जनरेशन आप हमसे पहले आने वाली उम्मतों पर तनकीद का निशाना करते हैं, उनको तनकीद करते हैं कि ऐसे नहीं ऐसे था, वो औलिया इकराम गुजरे, हमने उनके ऊपर तनकीदें कसी, हमने जिन्होंने इस्लाम को फरोग दिया हमने उनके ऊपर तनकीदें कसी, हमने जिसकी जितनी हो सकी उतनी पगड़ी उछाली, हम जहां तक हो सके उतना उतना काम किया कि जहां तक हम किसी दूसरे की पगड़ी उछाल सके। फिर आगे क्या कहते हैं अल्लाह ताला, तो फिर इंतजार करो सुरख आंधियों का, तंदो तेज हवाओं का, जमीन में जलजलों का आने का, जमीन में दनस जाने का, शक्ले मस्क होने का, बंदरों खंजीर बनने का और आसमान से पत्थर बरसने का। हमें महसूस नहीं होता आसमान से पत्थर बरसने का? देखो जो लोग किसान हैं, क्या आप लोगों ने देखा कि जो थोड़े दिन पहले, ये कल परसों की बात है, 2-4 दिन पहले जो रात को बारिश हुई उसके अंदर ओले बरसे और लोगों की फसलें तबाह हो गई। ये आसमान से पत्थर है जिसे हम ओलों को पकड़ के हम स्नैप स्ट्रीक्स करते हैं, व्हाट्सएप स्टेटस बनाते हैं, अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी बनाती हैं, फेसबुक स्टोरी बनाती हैं, अपने ट्विटर के ऊपर फॉलोअर्स हासिल करने के लिए हम खुदा की आफात को मजाक बनाते हैं। क्या कभी हमने गौर फिक्र नहीं किया ये आसमान से पत्थर ही बरसते हैं? लोग फिर नमाजें नहीं पढ़ते। एक माँ का मुसलमान है, ये रमजानुल मुबारक का आज माशाल्लाह चौथा रोजा यानी 5वें की रात है, लोग फिर बेहयाई के कामों को फरोग देंगे, नमाजें नहीं पढ़ेंगे, नमाजें जल्दी पढ़ेंगे तो उसके बाद गुनाह करने के लिए नमाज पढ़ने आएंगे तो गुनाह करके आएंगे। हम दिलों को साफ करके कभी अल्लाह के घर के अंदर आए ही नहीं, क्यों ना कि हमारे दिलों के अंदर कुदूरतें इतनी ज्यादा है, हमारे दिलों के अंदर नफरतें इतनी ज्यादा हैं कि हमने कभी गौर व फिक्र ही नहीं किया, कभी हमने सोचा ही नहीं कि हम अल्लाह के हाथ जा रहे हैं, हम अपने रब के सामने अपनी जबीले न्याज झुकाने जा रहे हैं। क्या हमने अपने दिलों को साफ किया? हम नमाज पढ़ने आते हैं तो गुनाह करके आते हैं, नमाज पढ़ कर जाते हैं तो गुनाह करके जाते हैं। क्या कभी हमने अपने इस दिल को समझाया कि हम नमाज पढ़ के आए हैं, क्या हमारी नमाज कबूल हुई? मैं यहाँ पर एक शेर जरूर बयान करूंगा, कितनी अजीब है गुनाहों की जुस्तजू इकबाल, कितनी अजीब है गुनाहों की जुस्तजू इकबाल, नमाज भी जल्दी पढ़ते हैं फिर से गुनाह करने के लिए। कि हम नमाज पढ़ते हैं, हमारी नमाज के अंदर वो एक चीज ही नहीं होती कि हम अपने रब के सामने झुके हुए हैं। क्या हमारे अंदर वो तकवा है कि हम कह सके कि हम नमाज पढ़ के आए हैं और हमारी नमाज कबूल हुई हो? फिर हम कहते हैं कि हम बिगड़ चुके हैं, हमारा माशरा बिगड़ चुका है, हमारी बहनें खराब हो चुकी हैं, हमारे भाई खराब हो चुके हैं। इस वजह से खराब होते हैं कि हमने अपने रब से खराब की हुई है। जब हम अपने रब के सामने झुकेंगे फिर हमारे सरों के ऊपर दुपट्टे आ जाएंगे, फिर हमारी शलवारें टखनों से ऊपर हो जाएंगी, फिर हम अपने रब के सामने जब झुकेंगे तो हमें दिली सुकून मिलेगा। हम जब वजू करेंगे, हम ये जो पार्लर जाकर, सैलून जाकर हम जो मेकअप करवाते हैं, जो आर्टिफिशियल हम रगड़े मुंह पर लगवाते हैं, वो फिर कुदरती हुस्न हमारे चेहरों से निकलेगा। जब हम मिसवाक करेंगे, हर नमाज के बाद ब्रश भी करें, मसवाक भी करें, तो फिर हमारे चेहरे की रौनक देखें। जब हम कुरान पढ़ेंगे हमारा चेहरा खिलेगा, हमारे मुंह से हुस्न गिरेगा, नूर गिरेगा, जो क़यामत के दिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने की निशानियां हैं कि हम इन छोटी छोटी चीजों को अपनी जिंदगी में लाकर खुद को बहुत ज्यादा तब्दील कर सकते हैं। मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के दरमियान ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, खुश रहने दें, खुदा हाफिज।